मीना कुमारी की दास्तान सुनिए दास्तान गोई अंदाज में फौजिया दास्तांगो के साथ ओनली ऑन रेड पॉडकास्ट प्रेजेंट दास्ताने बॉलीवुड। ख्वातीनो हजरात, अपना काम करने में मीना कुमारी अनथक थी। भाई फिल्म अच्छी हो या बुरी, डायरेक्टर बड़ा हो या छोटा, मीना कुमारी अपना काम मेहनत और मोहब्बत से करती थी। कमजोर फिल्मों में वो अपनी बाकमाल अदाकारी से जान डाल देती थी। सुबह से रात तक, रात से सुबह सवेरे तक मीना कुमारी लगातार शूटिंग कर सकती थी। उन्हें जुकाम हो, खांसी हो, बुखार हो, वो शूटिंग का इनकार कभी नहीं करती थी। बचपन से फिल्म सेट पर रहकर उन्हें ये बात मालूम थी कि किसी शूटिंग के पीछे कितने लोगों की कितने दिन की मेहनत जुड़ी होती है। वो शूटिंग कितने लोगों की किस्मत का फैसला करती है, वो अच्छी तरह जानती थी। 35 साल तक लगातार दिन रात मेहनत करने पर भी मीना कुमारी की अच्छी और यादगार फिल्में गिनी चुनी ही हैं। अब्बास साहब इस बात की वजह ये बताते हैं कि फिल्म ऐसी आर्ट है जिसे बहुत से कलाकार मिलकर जन्म देते हैं। सिर्फ एक आर्टिस्ट चाहे वो मीना कुमारी ही क्यों ना हो, फिल्म के फिल्मी मयार को बुलंद नहीं कर सकता। अब्बास साहब ने लिखा है कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री में 100 में से 90 किस किस्म के होते हैं, ये सबको मालूम है और मीना कुमारी को भी इस बात का एहसास था। लेकिन जब किसी फिल्म में उन्हें थोड़ा सा भी मौका मिल जाता था तो वो उसी में जान लगा देती थी। अब्बास साहब का कहना था कि फिर भी मीना कुमारी की 70 फिल्मों में से 10-12 फिल्में शाहकार का दर्जा रखती हैं और खास तौर से उनकी आखिरी फिल्म पाकीज़ा, जी हाँ पाकीज़ा, हमेशा यादगार रहेगी। तो याद रखने की बात यह है कि जब ख्वाजा अहमद अब्बास ने 70 फिल्मों की बात की थी तो उन्हें मीना कुमारी के बचपन की 20 से ज्यादा फिल्में शायद याद नहीं थी। अब्बास साहब का मानना था कि एक मीना कुमारी के अंदर कई और मीना कुमारियां छुपी हुई थी। जैसे वो एक रूसी गुड़िया होती है जिसके अंदर कई और गुड़ियां छुपी होती हैं। एक गुड़िया के अंदर दूसरी गुड़िया, दूसरी गुड़िया के अंदर तीसरी गुड़िया, तीसरी के अंदर चौथी। जैसे प्याज के छिलके के नीचे से एक और छिलका निकलता रहता है, इसी तरह एक गुड़िया में से दूसरी गुड़िया निकलती रहती है। ऐसी ही एक नाजुक सी गुड़िया यानी एक अदाकारा मीना कुमारी भी थी, जो फिल्म की झूठी मसनूई नकली दुनिया में भी अपने रोल में इतनी खो जाती थीं कि फिर उन्हें दुनिया की किसी बात की सुध बुध नहीं रहती थी। मीना कुमारी अच्छी एक्टिंग इसलिए नहीं करती थी कि उन्हें लाखों रुपए मिलेंगे, न इसलिए कि उनके फन की तारीफ होगी, बल्कि इसलिए कि उनकी अदाकारी से उनकी रूह को खुशी होगी, मन को शांति मिलेगी। और इस अदाकार गुड़िया के अंदर एक और मीना कुमारी थी जिसमें एक हसास नाजुक मिजाज शायरा मौजूद थी, जो छुपकर अपनी तस्कीन के लिए, कल्ब रूह के लिए शेर कहती थी और जिसने शायद जानबूझकर जिंदगी के आखिरी साल में अपनी गजलों को खुद गाकर रिकॉर्ड कराया। इस तन्हा चांद को मालूम था कि वो इस जहान को तन्हा छोड़कर जाने वाली थी और किसी रशियन गुड़िया की तरह इस रोमानी मिजाज की शायरा के अंदर वो नन्ही बच्ची छुपी हुई थी जिसे माँ बाप ने महजबी का नाम दिया था और जिसने कभी बड़ी गरीबी का बचपन बिताया था और जो गुड़िया खेलना चाहती थी और हिंडोले में बैठना चाहती थी और हंडकुलिया पकाना चाहती थी, शादी करके गोद में बच्चों को खिलाना चाहती थी, लेकिन जिसे घर की इक्तिसादी मुश्किलात ने बचपन की ख्वाहिशों, उमंगों और आरजुओं को अलविदा कहकर 4-5 बरस की उम्र में फिल्म एक्टिंग को अपना पेशा, अपनी मजदूरी, अपना जरिया माश बनाने पर मजबूर कर दिया था। मीना की मौत पर अब्बास साहब ने लिखा कि आज जबकि उस अदाकारा में छुपी वो नन्ही बच्ची इस दुनिया में नहीं है, तो ऐसा महसूस होता है कि सारी उम्र हमारी मीना कुमारी उसी छोटी सी भोली भाली महजबी को तलाश करती रही।
اور وہ معصوم بچی جو مینا کے من کے اندر میں چھپی بیٹھی رہی، اس بچی کے من میں نہ جانے کتنے سپنے، کتنی آرزویں، کتنی امنگیں، سوچئے کتنی امنگیں چھپی تھیں۔ اور شاید مینا کماری کی روح کی بے چینی، اس کی شاعرانہ بادہ خواری، اس کی غم انگیز تلخ مسکراہٹ، اس کی اداکاری میں جو گہرائی، سنجیدگی اور ٹھہراؤ تھا، وہ سب اس ناتمام تلاش کی دین تھی۔ جس دن مینا کی موت ہوئی اس دن وہ تلاش ختم ہو گئی۔ مینا کماری اور وہ ننھی مہجبی جسے ماں باپ چینی کہہ کر ستاتے تھے، مر کر ایک ہو گئی۔ صرف اور صرف ایک افسانہ باقی رہ گیا اور چند دلکش افسردہ یادیں۔ تو خواتین و حضرات، اس سے پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ نرگس دت نے لکھا تھا کہ چنئی میں چپ رہوں گی کی شوٹنگ کے دوران مینا کماری کی زندگی میں کچھ نہ کچھ ایسا ہو رہا تھا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ نرگس دت نے دیکھا کہ مینا چھپ چھپ کر روتی تھی۔ اس کی آنکھیں دیکھ کر پتا چلتا کہ آنسوؤں کا طوفان اب آیا کہ جب آیا، مگر مینا کو چپ رہنا آتا تھا، وہ ان آنسوؤں کو پی جاتی تھی۔ جب یہ سب دیکھ کر نرگس دت سے رہا نہیں گیا تو انہوں نے ایک دن کہا، میں تمہارا درد سمجھتی ہوں مینا، ہمت کرو، اس طرح خاموش رونے پیٹنے سے کیا حاصل ہے؟ تم میری چھوٹی بہن کی طرح ہو۔ آج سے میں تمہیں مینا نہیں منجو کہا کروں گی۔ خیر، اس کے بعد نرگس کی منجو اور دت خاندان کے سبھی لوگ ممبئی آ گئے۔ کام کاج کی مصروفیت میں عرصے تک ملاقاتیں نہیں ہوئیں، بس مینا کماری کے بارے میں ادھر ادھر کی ہی باتیں نرگس کو سننے کو ملتی رہیں۔ پھر ایک روز نرگس کو پتا چلا کہ ان کی منجو پنجرے کا پنچھی کے سیٹ سے پنجرہ توڑ کر کمال صاحب کے گھر اپنا سب کچھ چھوڑ کر اپنے دوست اور مشہور وکیل رجنی پٹیل کے گھر چلی گئی تھیں۔ پھر پتا چلا کہ مینا کماری وہاں سے کوچ کر محمود کے گھر چلی گئی ہیں۔ نرگس دت کو یہ بھی پتا چلا تھا کہ پنجرے کا پنچھی کے سیٹ پر باقر نے مینا کماری سے حد سے زیادہ زیادتی کی تھی۔ اس جھگڑے میں کمال امروہی نے باقر کا ہی ساتھ دیا تھا، جس کے بعد مینا نے کمال صاحب کے گھر دوبارہ قدم نہیں رکھا۔ نرگس دت نے لکھا ہے کہ یہ سب باتیں انہیں معلوم ہوتی رہیں، لیکن یہ باتیں اتنی تکلیف دہ تھیں کہ نرگس نے کبھی اس سلسلے میں مینا سے بات نہ کی۔ نرگس کہتی تھیں کہ ہماری اچھی دوستی اس وقت ہوئی جب مینا محمود کے یہاں سے جان کی کٹیر میں آ گئی تھی۔ پھر اکثر و بیشتر مینا کماری کی مینوشی کے واقعات کانوں میں آنے لگے۔ نرگس دت نے کئی بار سوچا کہ مجھے منع کرنا چاہیے، لیکن کچھ باتیں اتنی نجی ہوتی ہیں کہ انسان کرنا تو چاہتا ہے، لیکن مروت کی وجہ سے ہمت نہیں پڑتی۔ کچھ ہی دنوں کے بعد کثرت مینوشی کی وجہ سے مینا کا جگر خراب ہوا اور انہیں یرقان یعنی جانڈس بتایا گیا۔ حالانکہ یہ معاملہ یرقان یعنی پیلیے سے کہیں زیادہ خطرناک تھا۔ نرگس دت سینٹ الزبتھ نرسنگ ہوم میں مینا سے ملنے گئی۔ وہاں انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں چھیڑی جس سے مینا کماری کو شرمندگی ہو۔ نرگس دت نے مینا کے پیلے رنگ کو دیکھ کر کہا تھا، ہائے، یہ پیلا رنگ کس قدر خوبصورت لگ رہا ہے۔ منجو، تم بالکل بسنتی ہو گئی ہو۔ مینا کماری نے اس بات پر مسکرا کر اپنی پیلی آنکھیں بند کر لی تھیں۔ پھر کچھ دیر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد ہمت کر کے نرگس نے وہ بات کہہ ہی دی تھی جسے وہ کہنے آئی تھی۔ نرگس نے کہا تھا، یہ سچ ہے کہ اپنے فیصلے کرنے کے لیے منجو تم آزاد ہو، مگر ایسی بھی آزادی کس کام کی کہ خود کو مار ہی ڈالو۔ You were listening to Dastan Goi, hosted by